क्या है ये यूएस जो डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट है उसका जो ब्यूरो है ऑफ डेमोक्रेसी ह्यूमन राइट्स एंड लेबर उसकी रिपोर्ट है 2022 से लेके 23 तक जो पाकिस्तान के अंदर रूल ऑफ लॉ से रिलेटेड जितने इंडिकेटर्स हैं उसको समराइज करता है कि इस मुल्क में क्या सिचुएशन है रूल ऑफ लॉ की। अब इसमें देखें ये हम ऑल्दो इसमें काफ़ी डिटेल में चीज़ें लिख दी गई हैं, लेकिन आप लोग भी मीडिया का पार्ट हैं। ये हमारी जितनी सबमिशंस थी पिछले रजीम चेंज के बाद से 9 अप्रैल के बाद से जितनी हमारी सबमिशंस थी, कंटेंशंस थी, ये उस सब को सब्सटैंशिएट करता है। हमने जो कहा कि इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं है, इस मुल्क में बुनियादी हकूक जो हैं वो पामाल हो रहे हैं, इस मुल्क में आइन को कुर्बान किया जा रहा है, इस मुल्क में इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है। ये उन सारी चीज़ों का एक सबूत है 100 सफ़े की रिपोर्ट के शक्ल में जो आपके सामने आई है। तो हमने जो बोला ये उसकी कॉन्टिन्यूएशन है और रजीम चेंज के बाद इस मुल्क में फस्तायत का एक निज़ाम नाफिज किया गया है गैर कानूनी और गैर आइनी तरीके से। अब इसमें देखें, एक चीज़ समझने की ज़रूरत है, आपने काफ़ी उम्र शायद पढ़ी हो पॉलिटिकल साइंस। अब एक रियासत जो होती है वो वजूद में कैसे आती है, इसको समझने की ज़रूरत है। रियासत एक इमरानी मुआहदा होता है जिसको हम सोशल कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं, जिसको हम आईने पाकिस्तान भी कहेंगे। उसके आने के बाद जो हम सब लोग हैं, जितने शहरी हैं इस मुल्क के, हम लोग एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जो आइन है कि हम एक रियासत बनाएंगे, बॉडी पॉलिटिक। उस रियासत के कुछ फ़राइज़ होंगे, उसके फ़राइज़ में जो 3 सबसे बेसिक फ़राइज़ होंगे वो मेरी ज़िंदगी, राइट टू लाइफ, राइट टू प्रॉपर्टी, मेरे माल की हिफाजत करना है, और राइट टू लिबर्टी, मेरी आज़ादी की हिफाजत करना है। रियासत बनाने का मकसद क्या था? क्योंकि उससे पहले जो कानून था वो लॉ ऑफ नेचर था, वो लॉ ऑफ जंगल होता है। उसके अंदर जो ताकतवर होता है वो कमज़ोर के जो उसके हकूक होते हैं उस पर कब्जा कर लेता है, उनको वायलेट करता है। तो रियासत का मकसद है कि उसने मेरे इन राइट्स को प्रोटेक्ट करना है, और ये मेरा आईन पाकिस्तान फ्रॉम आर्टिकल 8 टू आर्टिकल 28 बुनियादी हकूक बताता है हर शहरी का कि उसका रियासत की जिम्मेदारी है कि उसने उनको प्रोटेक्ट करना है। अगर और रियासत के 3 सतून हैं, एक एग्जीक्यूटिव है जिसने लॉ इन्फोर्स करना है, फिर एक अदलिया है जिसने आइन और मुल्क लॉ की तशरीह करनी है, लेकिन सबसे बड़ी जिम्मेदारी मेरी नज़र में इस आईने पाकिस्तान के तहत अगर अदलिया पे आती है तो वो आपके बुनियादी हकूक की प्रोटेक्शन है, उसकी प्रिजर्वमेंट है, उसको प्रोटेक्ट करना है आपकी अदलिया ने, उसके आगे उसको गार्ड करना है। अब हुआ क्या इस मुल्क में, ये रिपोर्ट क्या कहती है, मैं आपको बताऊंगा किस तरह आपके बुनियादी हकूक सलब हो रहे हैं। सबसे पहले ये कहती है रिपोर्ट कि इस मुल्क में अनलॉफुल किलिंग और इन्फोर्स्ड जुडिशियल किलिंग जो है, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग जो है, वो बिल्कुल रैम्पेंट है। इसका मतलब क्या है? मेरा जो आइन में आर्टिकल 9 है जो मुझे राइट टू लाइफ देता है उसको वायलेट किया जा रहा है। फिर आर्टिकल 14, इसमें 3 मेरे राइट्स हैं। राइट टू प्रिवेसी, कि मेरे घर के अंदर बगैर वारंट के कोई नहीं घुस सकता, मेरी प्राइवेट लाइफ है। राइट अगेंस्ट टॉर्चर, कि मुझे टॉर्चर नहीं कर सकती हुकूमत वक्त। फिर राइट टू डिग्निटी, कि मेरी डिग्निटी है उसको कोई वायलेट नहीं कर सकता। अगर कोई मेरी डिग्निटी वायलेट करेगा तो ये तीनों आपके बुनियादी हकूक जो हैं इनकी ये पामाल होंगे। फिर आर्टिकल फ्री स्पीच की बात करती है रिपोर्ट कि इस मुल्क में कोई फ्री स्पीच नहीं है। आर्टिकल 19 है, मेरा बुनियादी हक है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, कि मैं बोलना जो चाहूं मुझे बोलने दिया जाए, बोल के लब आजाद है मेरे। फिर आर्टिकल 19A राइट टू इंफॉर्मेशन, आपने ट्विटर पे पाबंदी लगा दी, आपने मीडिया पे पाबंदी लगा दी, मीडिया को रिपोर्टिंग से रोक दिया। तो जो इंफॉर्मेशन लेना ऑफ मैटर्स ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस मेरा राइट है, आपने उसको भी खत्म कर दिया। फिर सबसे इंपॉर्टेंट देखें, जितने भी बुनियादी हुकूक है, एक तो राइट टू लाइफ है, जिंदा रहने का हक है, लेकिन उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट राइट होता है, जो सोसाइटी की डेवलपमेंट का इंडिकेटर होता है, वो होता है फ्री स्पीच। फ्री स्पीच में इस मुल्क में क्या हुआ पिछले 2 साल में? अरशद शरीफ साहब को इस मुल्क में दर्जनों FIR की गई उनके ऊपर, उनको चेस किया गया,
ان کو ملک سے باہر جانا پڑا، پھر ان کی شہادت ہوتی ہے، اس پہ رپورٹ بنتی ہے، ایک ایف ٹی ٹی ان پہ بنتی ہے، فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بنتی ہے، سپریم کورٹ سو موٹو لیتا ہے. وہ ابھی تک کیس جب سے اس کی لاسٹ ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں مہینوں ہو چکے ہیں، لیکن وہ کیس فکس نہیں ہوا. اس میں سپریم کورٹ نے کچھ آرڈرز پاس کیے تھے، اس پہ کیا امپلیمنٹیشن ہوئی؟ نہیں ہوئی. ارشد شہید صاحب کو، ان کی ماں کو، وہ چیختی رہتی ہیں، وہ بولتی رہتی ہیں، وہ اتنی التجا ریز کرتی رہتی ہیں، لیکن ان کو کچھ سننے والا نہیں ہے. عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ کیا ہوا؟ کس کی کسٹڈی میں رہے وہ اتنا عرصہ؟ حتیٰ کہ مجھے سمجھ نہیں آتی، جو ہماری عدلیہ ہے، جو بنیادی حقوق کی ضامن ہے، اس نے پروٹیکٹ کرنے میرے رائٹس کو، سپریم کورٹ میں ہیئرنگ میں افسوس کے ساتھ میرے چیف جسٹس کہتے ہیں یہ عمران ریاض خان کون ہے. اس کے علاوہ ابھی آپ نے دیکھا اسد طور صاحب کے ساتھ کیا ہوا. میں 3 ایگزامپلز دے رہا ہوں، مجھے پتہ ہے آپ لوگوں کو بھی تھریٹس آتی ہوں گی، آپ لوگ مجھے پتہ ہے کتنی مشکل سے کور کر رہے ہوں گے. اگر ایک ملک جس میں بولنے کی اجازت نہیں ہے تو کیا وہ ملک ترقی کر سکتا ہے؟ پوری دنیا کی ہسٹری کھول کے دیکھ لیں آپ، جس ملک میں فری سپیچ نہیں آئی اس ملک نے ترقی نہیں کی. جس ملک میں رول آف لا نہیں آیا اس ملک نے ترقی نہیں کی. آپ جتنے مرضی پیسے مانگ لیں، جا کے ادھر سے مانگے وہاں سے مانگے پیسے، کٹورا لے کے جائیں، لیکن جب تک اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں کریں گے آپ لوگ ترقی نہیں کریں گے. دنیا سے سیکھیں. اس ملک نے ترقی کی ہے، اس دنیا میں جس نے سب سے پہلے ایک چیز پہ کمپرومائز نہیں کیا، وہ ہے رول آف لا. اگر آپ دیکھیں، اب کل ہم نے جلسے اناؤنس کیے گجرانوالہ میں، سی پی او صاحب ہے طیب حفیظ چیمہ صاحب، 19 گھر گرائے انہوں نے آرڈر کیا ہے. اور ہم نے کیا کیا؟ ہمارا قصور کیا تھا کہ ہم اپنا ایک بنیادی حق جو میرا رائٹ ٹو اسمبلی، میں نے پروٹیسٹ کرنا ہے قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کے، اور اس کا جواب کیا ملا؟ پولیس نے 19 گھر گرا دیے. یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ آپ نے ایک فساد کھڑا کیا ہوا ہے. یہ جو سوشل کانٹریکٹ ہم نے سائن کیا ہے آئین پاکستان کی شکل میں، اس کو آپ نے irrelevant کر دیا ہے. اسٹیٹ کی ایگزسٹنس ان کوشچن آ جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ آئین کی رسپیکٹ نہیں کرتے. آئین کے جو بنیادی حق ہے میرے، جو کوئی میرے سے نہیں چھین سکتا، آپ ان کی عزت نہیں کرتے. آپ کے لیے آئین ایک پیس آف پیپر بن چکا ہے. جس ملک نے آئین کی عزت نہیں کی وہ ہمیشہ پیچھے رہا ہے. پوری دنیا کی ایگزامپلز دیکھ لیں. جمہوریت جب تک جینون جمہوریت نہیں آئے گی، اس ملک کی جو آواز ہے جو پارلیمنٹ میں ریفلیکٹ نہیں ہوگی. پارلیمنٹ کیا ہے؟ پارلیمنٹ عوام کا چہرہ ہے. عوام جس کو ووٹ دے گی، اگر آپ اس کو وہاں بھیجیں گے تو تب بھی آپ کے پاس ایک پرائم منسٹر آئے گا جو سویلین سپریمیسی پہ یقین رکھتا ہوگا اور اس کو ایکسرسائز کرے گا. آپ جب جعلی مینڈیٹ کے ساتھ ایک وزیر اعظم کو بٹھائیں گے پی ایم آفس میں، تو وہ نہ اس عوام کے لیے کھڑا ہو سکتا ہے، عوام کو چھوڑے وہ اپنے لیے بھی نہیں کھڑا ہو سکتا. وہ اپنی مرضی کا انٹیریئر منسٹر نہیں اپوائنٹ کر سکتا، اپنی مرضی کا آئی جی نہیں اپوائنٹ کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ کمپرومائزڈ لوگ ہیں جن کو اس ملک میں مسلط کیا گیا ہے، جن کے پاس عوام کی سپورٹ نہیں ہے، کوئی مینڈیٹ نہیں ہے ان کے پاس عوام کا، لیکن ان کو آپ نے مسلط کیا ہے. اور یہ ساری چیزیں، اس میں ایک چیز